جو लोग आपसे नफरत करते हैं और इसी इंतज़ार में है कि आपको दर्द में देखें, आपको तकलीफ़ में देखें, जो लोग आपको दर्द में देखना चाहते हैं, उनके सामने और बहादुर बनो, और मुस्कुराओ, और स्ट्रॉन्ग बनो, शिकायत ना करो, किसी से शिकायत ना करो। जो इंसान तुम्हारी तकलीफ़ें नहीं दूर कर सकता, जो इंसान तुम्हारे गम नहीं बाँट सकता, जो इंसान तुम्हारी कैफ़ियत और इमोशंस को नहीं समझता, उससे अपने दिल की बातें ना करो, उसे अपने गम ना सुनाओ, अल्लाह को अपना गम सुनाओ, जाए नमाज़ बिछाओ, बैठे रहो, बातें करो, रो, आँसू बहाओ, कहो अल्लाह से, अल्लाह मैं किससे कहूँ? अल्लाह मैं किसे समझाऊँ? अल्लाह कोई नहीं समझने वाला, अल्लाह मैं देख रही हूँ इंसान ही इंसान का यहाँ पे दुश्मन बना हुआ है। कोई किसी को कामयाब देखने को तैयार नहीं, कोई किसी की खुशी बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। अगर किसी इंसान के हाथ में ये पावर है कि दूसरे के मुँह से निवाला छीन ले, तो अल्लाह मैंने देखा है लोग निवाला छीनते हैं, लोग रिस्क छीनते हैं, लोग ताकतें छीनते हैं, लोग हौसले तोड़ते हैं। अल्लाह आपके सिवा कोई नहीं है। या अल्लाह मुझे आपकी मदद चाहिए, या अल्लाह मुझे हौसला चाहिए, या अल्लाह मैं इंसानियत की मिसाल कायम करना चाहती हूँ कि इंसानों में आज भी अच्छे इंसान मौजूद है। जो सही मुसलमान है वो कैसा होता है, या अल्लाह मुझे ऐसा किरदार दे कि मैं साबित कर सकूं कि मैं मुसलमान हूँ और मुकम्मल मुसलमान हूँ, मैं गलत इंसान नहीं हूँ, मैं दूसरों के साथ बुरा नहीं करती, लोगों के दर्द बांटे, लोगों की तकलीफों को समझे, लोगों को इज्जत दे, एहतराम दे, रिस्पेक्ट दे। आपसे नीचे लेवल के जो लोग हैं उन्हें बहुत इज्जत दे। इसका मतलब ये नहीं है बैठकर घंटों घंटों आप उनके साथ वक्त गुजारे और उन्हीं के रंग में रंग जाए। नो, जब भी कोई दुख से भरा इंसान आपको मिले तो उसे चंद लम्हों के लिए फील कराओ कि मैं आपकी तकलीफ को समझ रही हूँ, आप परेशान ना हो, अल्लाह आपकी मदद फरमाएगा। और अगर थोड़ी बहुत किसी की हेल्प कर सकते हो ज़रूर करो। क्या पता आपने जो किसी की मामूली मदद की हो वो अल्लाह को इतनी पसंद आ जाए कि उसके बदले में अल्लाह आपकी एक बहुत बड़ी गैबी मदद कर दे। खुद को अल्लाह से जोड़ो और अपने बंद रास्तों से नहीं घबराना। मूसा अलैहिस्सलाम को याद रखो, जिस तरह से अल्लाह ने मूसा के लिए दरवाजे खोले समंदर के अंदर। यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद रखो, कैद से, तन्हाई से, अंधेरे से निकाल कर अल्लाह ने कैसे बादशाही अता की। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दिन को याद करो जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतेह किया और खाना काबा के सामने किस तरह से बुतों को तोड़ा। वो दिन भी अल्लाह ने दिखाया। और उस ईमानदार मुसलमान को जिसका तवक्कल हाई लेवल पर अल्लाह पर रहा है, अल्लाह भी उस इंसान को कामयाब ज़रूर करता है, इज़्ज़तें ज़रूर देता है। उन्हीं जगहों से, उन्हीं लोगों के सामने अल्लाह इज़्ज़त देता है जो लोग आपको कबूल करने को तैयार नहीं होते, जो लोग आपको इज़्ज़तदार मानने को तैयार नहीं होते, जो लोग ये एक्सेप्ट करने को तैयार ही नहीं होते कि इस इंसान को पावर मिले। लेकिन अल्लाह सब करके दिखाता है। ये अल्लाह की शान है, ये मेरे अल्लाह की कुदरत है, ये मेरे अल्लाह की पावर है। लेकिन हम भी तो अल्लाह वाले बने, दिल से अल्लाह से जुड़े, अल्लाह के कहने पर चले। क्या वाकई में हम उस तरह से कुरान को पढ़ रहे, सीख रहे, समझ रहे? क्या वाकई में हम रूह से अल्लाह से जुड़े हुए हैं या सिर्फ मुंह से अल्लाह अल्लाह करते हैं? हमें देखना होगा, हमें समझना होगा। आज का जो टाइम है ना, वो ये है कि लोगों के पीछे ना भागो, अपने वक्त को बर्बाद ना करो, कुरान के मुताबिक चलो। कुरान क्या कह रहा है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, कुरान तो हमें यही कहता है कि अल्लाह की बात मानो, रसूल की पैरवी करो। इनके बगैर आप ना मुकम्मल हो, आप अधूरे हो। और अगर दुनिया के सामने आपने कोई कामयाबी हासिल कर भी ली, दिली रूहानी सुकून तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मुताबिक चलने के बाद ही मिलेगी। तो असल जो जीत है वो दिल का सुकून है, और दिल का सुकून अल्लाह वाला बनने के बाद ही मिलेगा। लेकिन अपने हौसले को ये बात सोचकर कमजोर ना करें कि जदीद दौर है, लोग कहाँ जा रहे हैं, कितनी तरक्कियां कर रहे हैं, उनका रहन सहन, उलिया, स्टाइल, सोच कहाँ से कहाँ है, और हम बैठकर सिर्फ अल्लाह अल्लाह करें। याद रखना, देखिए इस बात को भूले मत
اللہ چیلنج کر چکا ہے کہ دلوں کا سکون میرے ذکر میں ہے. اصل جیت، اصل جو کامیابی ہے وہ دل کا سیٹسفیکشن ہے، وہ دل کا سکون ہے. تو اصل جو چیز ہے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرے، دل کے سکون کو حاصل کرے، دل کا سکون حاصل کرنے کی کوشش کرے. وہ اللہ سے جڑ کر، اللہ کو جان کر، مان کر، اللہ کی مان کر، اللہ کو سمجھنے کے بعد ہی ہمیں حاصل ہوگی. بالکل بھی نہ گھبرائے، پریشان نہ ہو، اپنی تکلیفوں سے سیکھو، سمجھو، نئے پلاننگ کرو، نیا راستہ بناؤ، کوشش کرو کہ میں کیا کر سکتی ہوں، میں کیسے نکلوں. جب اللہ تعالیٰ کسی انسان کے ذریعے سے آپ کو تکلیف دے رہا ہے، اس کا مطلب اللہ آپ کو سمجھا رہا ہے کہ اس انسان سے دور رہو، اس پر بھروسہ مت کرو، اس کے کہنے پر مت چلو، مجھ پر یقین رکھو. یعنی کہ اللہ پر یقین رکھ کے، اللہ پر توکل رکھ کے، اللہ کے کہنے پر چلے. کسی غلط انسان کے کہنے پر چلو گے جو اللہ سے دور ہے، وہ آپ کو بھی اپنی طرح ناکام بنا دے گا، وہ آپ کو بھی توڑ دے گا. تو خود کو ان کاموں میں، ان ایکٹیویٹیز میں لگاؤ جس سے کہ اللہ راضی ہوتا ہے. کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، بالکل بھی ہمت نہ ہارے. آج جو مرضی جتنا بھی آپ ٹوٹے ہوئے ہو، خود کو حوصلہ دو کہ مجھے یقین ہے، میں اللہ کے نظر میں ہوں، میں نکل جاؤں گی، میں ان تکلیفوں سے نکل جاؤں گی، میں اسٹرانگ ہوں. روز خود کو کہو میں بہادر ہوں، میں بالکل بہادر ہوں، کیونکہ میں اللہ کے کہنے کے مطابق زندگی گزار رہی ہوں، میری دوستی ہے اللہ سے، میں کیوں بہادر نہیں ہوں. یہ کانفیڈنس اپنے اندر لے کر آئے. دیکھیں، کسی انسان کا کسی بڑے انسان سے اگر تعلق جڑ جائے تو وہ کتنے گھمنڈ میں آ جاتا ہے، اور وہ کیا کہتا ہے، تم مجھے جانتے نہیں ہو، میرے تعلقات کہاں تک ہے، تم مجھے جانتے نہیں ہو میں کون ہوں. تو اگر جو سب سے بڑی دنیا کی سپر پاور ہے اللہ، اگر ہم اس سے جڑ جائے تو ہم کتنے پاورفل ہوں گے. تو سمجھے، ان چیزوں کو سمجھے، اپنی زندگی کو بدلے. یاد رکھنا، آپ کی زندگی کو آپ کے سوا اور کوئی نہیں بدل سکتا. زندگی تب بدلتی ہے جب آپ اپنی سوچ کو بدلتے ہو. اگر آپ بیٹھ کر اپنے ٹائم کا فضول استعمال کر رہے ہو، آپ رو رہے ہو، آپ کوس رہے ہو، آپ پاسٹ میں ہی گھوم رہے ہو، آپ روزانہ اپنے دکھ دہرا رہے ہو، اس نے میرے ساتھ ایسے کیا، اس نے میرے ساتھ ایسے کیا، وہ مجھے نہیں سمجھ رہا، وہ مجھے دکھ پہنچا رہا ہے، اور یہی کہتے اور سہتے آپ کو صبح سے شام ہو جاتی ہے. کرو گے کیا زندگی میں؟ آگے کیسے نکلو گے؟ اس انسان کو ثابت کیسے کرو گے کہ تم بیسٹ ہو؟ جس انسان نے تمہیں ریجیکٹ کیا، ٹکرایا، اپنایا نہیں، تمہیں اپنے گروپ سے نکالا کہ نہیں یہ کسی قابل نہیں ہے، کیا انہیں ثابت نہیں کرنا ہے کہ مجھے تم لوگوں نے نہیں نکالا اپنے گروپ سے، مجھے اللہ نے تم لوگوں سے الگ کیا، کیونکہ اللہ نے مجھ سے بہت سارا کام لینا تھا. خود کو اسپیشل سمجھو، خود کو VIP سمجھو، لیکن گھمنڈ میں نہیں، غرور میں نہیں، تکبر میں نہیں، ڈاؤن ٹو ارتھ رہ کر کہ میں اسپیشل ہوں، اسی لیے میں اپنے رب سے جڑی ہوئی ہوں، میں اپنے اللہ کے کہنے کے مطابق چل رہی ہوں، تو میں فالتو انسان نہیں ہوں، میں فضول انسان نہیں ہوں. نہ میں فضول لوگوں سے جڑوں گی، نہ میں فضول کام کروں گی. اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ زندگی گزارے.